हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शब बारात की इस बख्शिश की रात में कि जब अल्लाह ताला बेशुमार लोगों को मुआफ फरमाएंगे, लेकिन अल्लाह ताला तीसरा वो बदनसीब शख्स जिसको इस रात में भी मुआफ नहीं फरमाएंगे, फरमाया वो शख्स है अता रहमी करने वाला, रिश्ते नातों को तोड़ने वाला, ताल्लुकात को तोड़ने वाला, एक दूसरे से नाराज हो जाने वाले लोग, कई कई दिनों तक एक दूसरे से मुंह मोड़ने वाले लोग। कता ताल्लुकी अल्लाह को पसंद नहीं है। ये कता ताल्लुकी गुनाह कबीरा है। ये अल्लाह और अल्लाह के नबी इसको पसंद नहीं फरमाते कि हम ताल्लुकात को तोड़ें, रिश्ते नातों को तोड़ कर रखें, एक दूसरे से हम नाराज रहें। इस्लाम तो जोड़ चाहता है। इस्लाम चाहता है आपस में मोहब्बत से रहो। इस्लाम कहता है आपस में अखुव्वत और भाईचारगी के साथ रहो, एक दूसरे के साथ ताउन करो, एक दूसरे की गमगुसारी करो, एक दूसरे की तकलीफ में उनका इजाला करो, एक दूसरे के साथ काम आने का जज्बा, हमदर्दी का जज्बा, ईसार का जज्बा, सिला रहमी का जज्बा अपने अंदर पैदा करो। ये इस्लाम हमें दावत दे रहा है। ये इस्लाम की तालीमात हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा उम्मत को जोड़ सिखाया, कता ताल्लुकी से मना किया, कता रहमी से मना किया। फरमाया आपस में मिलकर रहो, आपस में जोड़ के साथ रहा करो। सिल मन कताक, फरमाया कि जो तुमसे तोड़ पैदा करे तुम उससे भी जोड़ पैदा करो। वाफ़ु अम्मन ज़लमक, जो तुम पर जुल्म करे तुम उसे भी मुआफ कर दिया करो। व अहसिन इला मन असाअक, जो तुम्हारे साथ बुरा सुलूक करे तुम उसके साथ भी अच्छा सुलूक किया करो। ये अखलाक मोहम्मदी हैं, ये हमारे नबी के अखलाक हैं कि दूसरों को मुआफ करो, ताल्लुक को मजबूत करो, रिश्तों को आपस में मजबूत करो। वाफ़ु अम्मन ज़लमक, जो जुल्म करे उसे मुआफ कर दो। अगर कोई बुरा सुलूक करता है तो तुम उसके साथ भी अच्छा सुलूक करो। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं। तो कता रहमी करने वालों को अल्लाह ताला कतअन मुआफ नहीं फरमाएंगे। ऐसी बख्शिश की रात में भी अल्लाह ताला मुआफ नहीं फरमाएंगे। तो हमें चाहिए कि हम सिला रहमी से, नरमी से पेश आने वाले बने। आमतौर पर इंसान सख्त कब होता है कि जब वो कता रहमी करने वाला होता है तो उसकी तबीयत में सख्ती पैदा हो जाती है और उसके अंदर से नरमी खत्म हो जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में हमें नरमी की तालीम मिलती है कि अपने मिजाज में नरमी लेकर आओ, अपने मिजाज के अंदर ऐसी नरमी लेकर आओ कि दूसरे लोग तुमसे मुतासिर हों। एक मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या मैं तुम्हें उस शख्स के बारे में न बताऊं कि जिस पर जहन्नम की आग हराम है और वो जहन्नम पर हराम है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये वो शख्स है जो मिजाज का तेज ना हो, वो मर्द हो या औरत, जो मिजाज का जो इंसान तेज ना हो, तुंद खू ना हो और नरम कलाम हो, उसकी जबान के अंदर सख्ती ना हो बल्कि जबान में नरमी हो, उसके अखलाक अच्छे हों, वो मोहब्बत से पेश आने वाला हो और वो उल्फत से पेश आने वाला हो और उसके अखलाक ऐसे हों कि उसके अखलाक को देखकर दूसरे लोग उसकी तरफ मुतवज्जे हों और वो दूसरों के करीब आने वाला हो, दूसरे उसके करीब आने वाले हों, जिसके मिजाज में ये नरमी होगी, जिसकी जबान में ये नरमी होगी, जो शीरीं कलाम होगा, जो अपनी जबान को मीठी बनाने वाला होगा। फरमाया कि उस पर जहन्नम की आग हराम है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं। लिहाजा अपने मिजाज में नरमी लेकर आएं, अपने मिजाज में शफकत को गालिब रखें। जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर शफकत गालिब हुआ करती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नरम मिजाज थे। एक मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जंग के कुछ कैदियों को लाया गया। जंग के कुछ कैदी आए। हुजूर अलैहिस्सलाम के दौर में जब जंग हुआ करती थी तो ज़ाहिर कुफ्फार कैद हो जाया करते थे। एक मौके पर जंग के बाद कुछ कैदी गिरफ्तार करके लाए गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि कैदी आ रहे हैं और उनमें एक खातून भी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खातून को देखा कि वो दूर से आ रही है और सर पर उसके दुपट्टा नहीं है, एक कैदी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल से फरमाया कि ए बिलाल, ये मेरी नबुव्वत वाली चादर ले लो और इस लड़की के सर पर डाल दो।
حضرت بلال نے فرمایا یا رسول اللہ یہ نبوت والی چادر ہے اور وہ ایک کافر کی بیٹی ہے اور قیدی بن کر آ رہی ہے، آپ ایک کافر کی بیٹی پر یہ نبوت والی چادر ڈالنے کا حکم فرما رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا اے بلال، بیٹی بیٹی ہوا کرتی ہے، وہ مسلمان کی ہو یا کافر کی ہو۔ آج تم کسی کی بیٹی کے سر پر پردہ ڈالو گے، کل خدا قیامت کے دن تمہارے گناہوں پر پردہ ڈال دے گا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کافر کی بیٹی کے سر پر بھی پردہ ڈالا۔ جب وہ پردہ اس کے سر پر آیا، نبوت والی چادر آئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لڑکی کے لیے حکم فرمایا کہ بھئی اس کو آزاد کر دیا جائے۔ اس خاتون نے، اس لڑکی نے آ کر عرض کیا کہ میرے قبیلے کے لوگ بھی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شان رحمت کے ساتھ فرمایا کہ ٹھیک ہے بیٹا، تمہارے لیے تمہارے قبیلے والوں کو بھی آزاد کیا جاتا ہے۔ قبیلے والوں کو بھی آزاد کر دیا۔ اب یہ خاتون، کتابوں میں لکھا ہے، کوئی عام لڑکی نہیں تھی، یہ اپنے قبیلے کے سردار کی بیٹی تھی، اور حاتم طائی جو ایک بڑا نام گزرا ہے، بڑے سخی انسان تھے، ان کی یہ بیٹی تھی۔ اور ان کے انتقال کے بعد ان کا بھائی ان کے قبیلے کا سردار تھا۔ جب یہ واپس اپنے قبیلے میں گئی، اپنے لوگوں کو لے کر اپنے بھائی کو جا کر کارگزاری سنائی کہ اس طرح ہم تو قیدی بن گئے تھے، لیکن جس نبی کے بارے میں ہمیں یہ بتایا گیا، یہ تعارف کروایا گیا، اس نبی کی رحمت کا یہ عالم ہے کہ اس نبی نے نبوت والی چادر میرے سر پر ڈال دی اور مجھے بھی آزاد کر دیا۔ میرے کہنے سے سارے قبیلے والوں کو، سارے قیدیوں کو آزاد کر دیا۔ یہ ان کے اخلاق ہیں۔ جب یہ کارگزاری سب قبیلے والوں نے سنی تو اس کے بھائی کو بھی بات سمجھ میں آئی، تو وہ خاتون بھی، اس کا بھائی بھی، اور سارے قبیلے والے واپس آتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں آ کر بیٹھتے ہیں اور کلمہ پڑھ کر سارے قبیلے والے مسلمان ہو جاتے ہیں۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق تھے۔ تو فرمایا کہ اپنے اندر نرمی لے کر آؤ۔ جو نرمی رکھنے والا انسان ہوتا ہے، صلہ رحمی رکھنے والا، اللہ تعالیٰ اس کو پسند فرماتے ہیں۔ ایک واقعہ مجھے یاد آیا، ایک خاتون تھی جو ساری زندگی بدکرداری کرتی رہی، گناہ کی دلدل میں پھنسی رہی۔ ایک مرتبہ کہیں جا رہی تھی، اس نے دیکھا کہ ایک کتا ہے جو ہانپ رہا ہے، ایک کنویں کے پاس کھڑا ہے اور اس کو پانی کی شدت ہے، پیاس کی شدت ہے، اور وہ کتا مرنے کے قریب ہے، ہانپ رہا ہے، لیکن وہ پانی پینے کے لیے اس کے پاس کوئی چیز میسر نہیں، اس کو پانی کہیں نہیں مل رہا۔ اس خاتون کے، اس لڑکی کے دل میں یہ بات آئی کہ یہ بھی اللہ کی مخلوق ہے، یہ بھی ایک جانور ہے، بے زبان جانور ہے، اس سے میں پانی پلا دوں۔ چنانچہ وہ کنویں کے پاس آئی اور اس نے ڈول تلاش کرنے کی کوشش کی، اسے ڈول نہ ملا۔ اب پانی بہت نیچے ہے، کس طرح وہ پانی نکالے؟ چنانچہ اس نے ایسا کیا کہ اپنا موزہ نکالا اور اس کے ساتھ ایک رسی باندھی اور اس کو کنویں میں ڈال دیا اور وہاں سے پانی بھرا اور اس کتے کو پلایا۔ پھر دوسری مرتبہ بھرا، پھر پلایا، پھر تیسری مرتبہ بھرا، پھر پلایا۔ یوں بار بار اس کو پانی پلاتی رہی، یہاں تک کہ کتے نے سیر ہو کر پانی پیا اور وہ کتا چلا گیا سیر ہو کر۔ یہ خاتون بھی اپنے راستے پر ہولی، لہٰذا اس کا انتقال ہوا۔ اللہ رب العالمین نے اس خاتون کے اس عمل کو اتنا پسند فرمایا کہ اس نے ایک بے زبان جانور کے ساتھ صلہ رحمی کا معاملہ، نرمی کا اور شفقت کا معاملہ کیا کہ اس بے زبان جانور کو پانی پلا دیا۔ روایات میں آتا ہے اللہ رب العالمین نے اس کے اس عمل کی وجہ سے سارے اس کے گناہوں کو معاف فرما دیا اور اسے بخشش کا پروانہ عطا فرما دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے بخش دیا، معاف فرما دیا۔ معلوم یہ ہوا کہ یہ نرمی اور یہ شفقت اور یہ دوسروں کے ساتھ اچھائی کا معاملہ کرنا، یہ انسان کے لیے بخشش کا سبب بن سکتا ہے، انسان کا بیڑا پار کر سکتا ہے۔ اور کسی کے ساتھ زیادتی کرنا، یہ کبھی کبھی بہت بڑی پکڑ کا سبب بن جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ یہ واقعہ بھی کتاب میں لکھا ہے کہ ایک شخص نے ایک بلی کو باندھ دیا
बिल्ली को उसने पकड़ा और उसको बांध दिया। उसके बाद उस बिल्ली को ना उसने कुछ खाने को दिया ना कुछ पीने को दिया, और वो बिल्ली वहां पर बंधी रही, खुद कहीं जा नहीं सकी कि कुछ अपना खाना पीना वो करती। उस बिल्ली ने वहीं पर दम दे दिया, वो बेचारी मर गई बिल्ली भूखी प्यासी रहकर। यह शख्स जो बड़ा नमाजी भी था और बड़ा अच्छा इंसान था, लेकिन उसने एक बेजबान जानवर के साथ, बिल्ली के साथ यह जालिमाना सलूक किया। किताबों में लिखा है जब उसका इंतकाल हुआ, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको सजा दी और उसको जहन्नम में भेज दिया, बावजूद इसके कि इबादत गुजार था। लेकिन एक जानवर के साथ इसने ज्यादती की, अल्लाह ताला ने उसकी पकड़ फरमा ली। मालूम हुआ कि हमने किसी जानवर के साथ भी ज्यादती नहीं करनी, कि जाए कि अशरफुल मखलूकात किसी इंसान के साथ हम ज्यादती करें। तो हमें बचना है इन तमाम गुनाहों से। इस किस्म के गुनाह भी अल्लाह के यहां बड़ी पकड़ का बाइस होते हैं। बाज दफा छोटी सी कोई नेकी होती है, अल्लाह ताला उस नेकी के सदके बेड़ा पार फरमा देते हैं। कभी इस तरह का कोई एक गुनाह होता है जो इंसान की पकड़ का बाइस हो जाता है। तो फरमाया कि यह तीसरा अमल है कि जिसे अल्लाह इस बख्शिश की रात में भी माफ नहीं फरमाएंगे, यह है कता रहमी करना।